डेफिनेटली हमारी सोसाइटी का एक फॉल्ट ये है कि रिग्रेसिव थोड़ी सी सोसाइटी है। हमें ये सिखाया जाता है कि बर्दाश्त करो बहुत ज़्यादा, और चले एक हद तक बर्दाश्त करना भी चाहिए, कॉम्प्रोमाइज़ से ज़िंदगी चलती है। लेकिन मेंटल हेल्थ इश्यूज की जब बात होती है ना, तो इतना सीरियस नहीं लिया जाता हमारी सोसाइटी में इन चीज़ों को। मजाक में बात उड़ा दी जाती है या उसको कंसिडर ही नहीं किया जाता है, इशू ही कंसिडर नहीं किया जाता। तो फिर जाहिर है कि एक चीज़ आप दबाते रहते हैं, सोचते रहते हैं, और फिर एक दिन आता है आप एक्सप्लोड कर जाते हैं, यू एंड अप डेवलपिंग सम मेंटल डिसऑर्डर। तो आपकी क्या एडवाइस है यंग वुमेन को कि हाउ कैन दे लुक आफ्टर देयर मेंटल हेल्थ एंड हाउ कैन दे लुक आफ्टर देयर सेल्फ केयर? मेंटल हेल्थ जो है वाकई ही ये बहुत ज़रूरी है, और इस वक्त ख़ास तौर पर जो है हमारे सामने इतने ज़्यादा केसेस आते हैं, एंड हमें इस बारे में कुछ चीज़ें जो है उनको समझने की ज़रूरत है। फर्स्ट थिंग फर्स्ट, जो भी हमारी लाइफ में चीज़ें चल रही हों, जिस तरह हमने शुरू में भी डिस्कस किया इस हवाले से कि ख़वातीन, हर कोई वैसे तो इस वक्त फितने में स्ट्रेसेस में जा रहा है, कुछ ना कुछ मसले मसाइल चल रहे हैं, लेकिन ख़वातीन जो है वो बहुत सी ज़्यादा जो है इश्यूज़ की वजह से बहुत ज़्यादा मेंटली इफ़ेक्ट हो रही होती हैं, क्योंकि औरतें जो है हम सब अच्छे से समझते हैं कि वो थोड़ी सी ज़्यादा इमोशनल होती हैं एज़ कम्पेयर टू मैन। तो उन पे सोसाइटी का भी एक अलग प्रेशर चल रहा होता है, जिस तरह हमने कहा कि लुक्स से रिलेटेड एक अलग चल रहा होता है, बाकी सब लोग क्या पहन रहे हैं, क्या नहीं पहन रहे, क्या ट्रेंड्स चल रहा है, मैं उस ट्रेंड को फॉलो कर रही हूँ या नहीं कर रही हूँ। उसके साथ साथ पर्सनल लाइफ को लेके अगर अनमैरिड है तो स्टडीज़, फ्रेंड्स, यूनिवर्सिटी का, घर वालों का, पेरेंट्स का, इन शॉर्ट मतलब कोई ना कोई इश्यूज आपको इतने आ रहे होते हैं कि इवेंचुअली आपकी मेंटल हेल्थ इज गेटिंग इफेक्टेड। तो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, वही जो मैं बहुत ज़्यादा एम्फसाइज करती हूँ, अगर रेपिटेशन आ रही हो तो उसके लिए मैं माजरत चाहूँगी, लेकिन बीइंग अ स्टूडेंट ऑफ कुरान एंड बीइंग अ पर्सन जिसने अपनी लाइफ के हर सोल्यूशंस जो है वो अल्टीमेटली इसी चीज़ में ढूंढे हैं, तो फर्स्ट थिंग, मेरा फर्स्ट मैसेज और फर्स्ट सोल्यूशन हर चीज़ का ये तो ज़रूर होता है, मस्ट होता है, वो यही है कि आपको अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ अपना कनेक्शन स्ट्रॉन्ग करने की बहुत ज़रूरत है। जिस तरह कुरान पाक में भी जिक्र आता है कि अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब, दिल का इवेंचुअली जो सुकून है वो कहाँ है? अल्लाह के जिक्र में ही है। तो सबसे पहले तो अल्लाह ताला के साथ अपना ताल्लुक जोड़ना, कुरान के साथ अपना ताल्लुक जोड़ना, कुरान को पढ़ना, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरा को पढ़ना, ऑथेंटिक अहदीस को पढ़ना, ये बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले तो हमारे लिए इस चीज़ के साथ हमारा कनेक्शन होना, इसमें फिर सुबह शाम के अस्कार वगैरह भी हैं, और ये तमाम चीज़ें भी, अपनी प्रोटेक्शन की दुआएं, ये सब तमाम चीज़ें भी जो हैं वो समहाउ आपको ज़रूर कहीं ना कहीं आपको एक्सपीरियंस करेंगे कि जब आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में हो, एंजाइटी में हो, अगर आप बैठकर अच्छे से सुकून के साथ अगर सूरह फातिहा की भी सिर्फ अच्छे से तिलावत कर लेना, तो आपको एक रिलैक्स फीलिंग आती है, आप एक सुकून, आपको लगता है कोई बर्डन आपके ऊपर से उतरा है। तो सेकेंडली यस, हमें अपनी ज़ात के हवाले से इस चीज़ को देखना बहुत ज़रूरी है कि अगर हमारी नेचर में, हमारे एटीट्यूड में ज़रूरत से ज़्यादा चेंजेस आ रहे हैं, चिड़चिड़ापन बहुत ज़्यादा आ रहा है, डिप्रेशन कुछ हद से ज़्यादा ही अब होने लगा है, जिससे हम बाहर नहीं आ सकते हैं, या सुसाइडल थाट्स आ रही हैं, या नेगेटिव थाट्स ज़्यादा हो गई हैं, पॉजिटिव थाट्स आ ही नहीं पा रही हैं, अगर ये तमाम मसले मसाइल हमारे से चल रहे हैं, दैन वी शुड सीक काउंसलिंग, या तो काउंसलिंग, या फिर अगर हमें लगता है कि इफ़ वी नीड मेडिकेशन, तो मेरे ख्याल से वी शुड, बिकॉज दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, इसलिए कि औरत जो है, ख़वातीन जो है, उनके ऊपर इस हवाले से ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि उन्होंने अपना घर भी देखना है, उन्होंने अपने बच्चे भी देखने हैं, उन्होंने अपने आसपास के लोगों को भी देखना होता है। तो अगर वो खुद ही सही नहीं है, फ्रेश नहीं है, अच्छे मूड में नहीं है, प्लेजेंट मूड में नहीं है, तो वो पूरा घर और वो जो सिस्टम है वो कभी भी अच्छे पॉजिटिव मूड में नहीं रह सकता है, वो अच्छे से कभी ग्रो भी नहीं कर सकता, वो नेगेटिविटी हर तरफ फैलने लगेगी और सारा माहौल इफेक्ट होगा। तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप सबसे पहले अपना ख्याल ज़रूर रखें, अपनी मेंटल हेल्थ का ज़रूर ख्याल रखें, और इन तमाम चीज़ों को, अब तो सोशल मीडिया की वजह से हमें सब कुछ मिलने को मिल जाता है कि कौन से साइंस हैं, कौन से सिम्टम्स हैं जहाँ पर हमें अलर्ट होने की ज़रूरत है कि दिस इज़ गेटिंग डेंजरस नाउ, आई नीड टू सी काउंसलिंग और मेडिकेशन इंशाल्लाह। तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो यानी आपका क्रक्स ये है कि एक तो अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब के ज़िक्र, अल्लाह के ज़िक्र में सुकून है, तो सेल्फ केयर काफ़ी ज़्यादा उससे ही इंशाल्लाह इंसान की हो जाती है। हर कोई डाउन होता है, लेकिन जाहिर है कि अक्सर ऐसे होता है कि हम नमाज में एक सजदा करते हैं, अल्लाह ताला से बात करते हैं, जैसे याकूब अलैहिस्सलाम ने भी कहा था ना कि बेशक मैं अपनी शिकायत अल्लाह रब्बुल आलमीन से करता हूँ, तो उससे दिल बहुत हल्का हो जाता है, बिकॉज अल्लाह ताला से अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड हमें मिलता है। दूसरा आपने ये कहा कि अगर कोई इशू आ रहा है तो उसको इग्नोर ना करें, अंदर ना रखें, वो डिस्कस करें,
اس کے لیے ہیلپ جو ہے وہ لیں, کاؤنسلنگ لیں, ٹاکسک لوگ سے دور رہنے کی کوشش کریں, جو چیز آپ کو ڈاؤن کر رہی ہے اس کو ٹریک آؤٹ کریں, ٹریگرز کو ٹریک آؤٹ کریں. تو آئی تھنک کہ یہ بڑا زبردست اور پریکٹیکل سولوشن ہے, کیونکہ اسپرچل سولوشن بھی آ گیا اور آپ نے جو ہے وہ ظاہر ہے کہ بہت ہی پریکٹیکل سولوشن بتایا کہ وی شوڈ سیک ہیلپ. اچھا, ایک اور ایشو میں ڈسکس کرنا چاہوں گا کہ بہت سی سسٹرز یہ سوال کرتی ہیں کہ جب شادی ہو جاتی ہے تو وہ سسرال میں جاتی ہیں, اور اگر جوائنٹ فیملی ہے, سیپریٹ اکوموڈیشن ہے, بٹ یو نو آل آف دیم آر لیونگ ان ون ہاؤس, دیر از سیپریٹ اکوموڈیشن بٹ اسٹل دے آر ان ون ہاؤس. تو وہاں پر ہاؤ اے وومن ان آور سوسائٹی کین لیڈ ہر اون لائف with full confidence and mental security, and how she can carry forward herself. وہ اپنے ڈیسیجنس کیسے خود لے سکتی ہیں, کیونکہ شکایت یہ آتی ہے کہ ہر چیز پہ نظر ہوتی ہے, ان لاس کی انٹرفیئرنس بہت زیادہ ہوتی ہے. تو what to do in such a situation, کس طرح کانفیڈنس سے وہ اپنی خود کی لائف جو ہے وہ جی سکتی ہیں, اپنے ڈیسیجنز لے سکتی ہیں فیملی لائف میں. Right. So I think the first thing which really helps is the communication with your spouse. The stronger the communication, the stronger you have that urge to, manage everything. So communication کے اندر چیز بہت important ہے کہ آپ کا ہسبینڈ بھی آپ کو بتائے کہ what are the things جس پہ compromise کرنا بہت مشکل ہے, اور آپ جو وائف ہے وہ بھی بتائے اسی فریڈم کے ساتھ کہ ان چیزوں پہ کمپرومائز کرنا میرے لیے مشکل ہے. سو آئی تھنک کمیونیکیشن از ریئلی ویری امپورٹنٹ. اینڈ یہاں پہ ایک اور چیز میں کہنا چاہوں گی, کبھی بھی ڈونٹ میک اے پائل ان سائڈ آف یو. جب آپ بناتے جاتے ہیں کہ چلیں خیر ہے, اب جانے دیتی ہوں, اب نہیں کچھ کہتی, تو وہ الٹیمیٹلی وہ پورا اکٹھا ہو کے ایک دم سے ایکسپلوڈ ہوتا ہے, اینڈ وچ از آبویسلی ڈسٹرکٹیو سم ہاؤ. ایک چیز تو یہ. دوسری چیز یہ ہے کہ جب ہماری شادی ہوتی ہے نا تو ہمارے اندر انرجی بڑی ہوتی ہے, وی آر نیو ٹو دیٹ تھنگ, اور بہت ایک اپنی اچھی پازیٹیو انرجیز کے ساتھ ہم چل رہے ہوتے ہیں. بٹ آئی وڈ سے کہ this is really critical that you should observe first the environment of your new house, and then you should actually modify yourself according to that. اب modify کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اپنی ذات کو بدل دیں. modify کرنے کا مطلب یہ ہے کہ میں example دیتی ہوں, جیسے if I'm getting married, میرے گھر کے اندر there is not a lot of trend of gifts کے exchange میں, لیکن جب میں اپنے سسرال میں جاتی ہوں وہاں gifts exchange کرنے کا بہت ٹرینڈ ہے. تو پہلے میں observe کروں گی کہ ہاں یہاں ٹرینڈ ہے, then I'll adapt according to my capacity. Right? So it's always important to observe. تیسری چیز جو آپ نے کہی کہ نظر ہوتی ہے اور ہر چیز کو آبزرو کیا جاتا ہے اور اس میں ہم کمفرٹیبل فیل نہیں کرتے, آئی آلویز فیل کہ اس کو ڈیل کرنے کی اپروچ ہماری تھوڑی سی اگر ڈفرینٹ ہو, کہ جب ہم اپنے گھروں میں ہوتے ہیں, ہمارے جو پیرنٹس ہوتے ہیں, کیا وہ ہمیں نہیں دیکھ رہے ہوتے, وہ ہمیں آبزرویشنز نہیں بتا رہے ہوتے, وہ ہمیں جہاں کرٹیسزم کی ضرورت ہوتی ہے وہ نہیں بتا رہے ہوتے, جہاں پہ پیار کی ضرورت ہوتی ہے وہ نہیں کر رہے ہوتے. سو اٹس امپورٹنٹ ٹو نو کہ جہاں پہ آپ آئی ہیں وہاں پہ بھی پیرنٹس ہیں ایک انسان کے, تو ان کی ایک نیچرل انکلینیشن ہو سکتی ہے ٹورڈز دیز تھنگس, رائٹ. سو آئی تھنک اس کو تھوڑا سا نارملائز کرنے کی ضرورت ہے, اور اگر جہاں پہ آپ کی کیپیسٹی سے, آپ کی بیئر کرنے کی کیپیسٹی سے وہ چیز اوپر جا رہی ہو, تو اٹس آلویز امپورٹنٹ ٹو کمیونیکیٹ. That's what I'd say. ایمان نے جو بیچ میں ایک بات کی وہ بہت اچھی تھی, جس طرح نے کہا کہ آپ جب شروع میں جاتے ہیں تو آپ کے اندر بہت اچھی پازیٹیو ہوتی ہے, انرجی ہوتی ہے, تو آپ اس انرجی میں اور اس سچویشن میں جو ہے نا آپ باؤنڈریز بیسکلی سیٹ کرنا بھول جاتے ہیں کچھ چیزوں میں. اور اگین وہی ہوتا ہے کہ آپ اپنی ذات سے بڑھ کر دیتے جاتے ہیں اس وقت, کیونکہ اس وقت تو سب کچھ اچھا لگ رہا ہوتا ہے آپ کو, بٹ دین ایک ٹائم آتا ہے جب آپ کو لگتا ہے کہ نہیں یہ تو میری برداشت میں تھا ہی نہیں, یہ کیوں ہو رہا ہے میرے ساتھ. تو اس وقت آپ کو پھر ریئلائزیشن ہوتی ہے کہ مجھے شروع میں باؤنڈریز سیٹ کرنی چاہیے تھی, جو کہ میں نے نہیں کی. تو یہ بھی ایک بہت ضروری چیز ہے, ناٹ دیٹ کہ آپ جاتے ہی ایک ایٹیٹیوڈ دکھائیں اور کوئی بدتمیزی شروع کر دیں, لیکن آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ یہ چیز جو ہے یہ میری کیپیسٹی میں آتی ہے تو ٹھیک ہے, یہ میں اب پوری زندگی کر سکتی ہوں. اب مجھے یہ جب بھی کہا جائے گا کرنے کے لیے, آئی کین ڈو اٹ وداؤٹ سیئنگ نو ٹو اٹ, یا میں اس میں برا نہیں فیل کروں گی تو ٹھیک ہے. لیکن جس چیز پہ آپ کو لگتا ہے کہ نہیں میری کیپیسٹی سے باہر ہے, میں ایک دفعہ تو شاید کر لوں گی, یا زیادہ سے زیادہ دوسری دفعہ کر لوں گی, تیسری دفعہ اس چیز کو برداشت کرتے ہوئے میرے لیے ناممکن ہوگا. تو اس لیے اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ آپ پہلی یا پھر ایٹ لیسٹ سیکنڈ ٹائم تو آپ اپنی اس باؤنڈری کو سیٹ کر دیں کہ نہیں یہ چیزیں جو ہیں یہ میری برداشت سے باہر ہیں, ان پہ میں جو ہے کمپرومائز نہیں کروں گی.
بالکل ٹھیک, جزاک اللہ خیر. بہت کمپریہنسولی ماشاء اللہ آپ دونوں نے اس کو کویشچن کو ڈیل کیا.